सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज के वीलॉग में 3 अहम तरीन मौजू लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। पहला मौजू पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स के इनखला की ताज़ा तरीन सूरत हाल, जिस पर तेजी से अमल जारी। दूसरा टॉपिक मेरा होगा आज पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम, जहां बैनुल अक़वामी सरमायाकारी के नए दर खुलते नजर आ रहे हैं। और तीसरा टॉपिक बड़ा मेरा हॉट फेवरेट टॉपिक, अमरीकी कांग्रेस की कमेटी के जानब से तालिबान को माली इमदाद रोकने के बिल की मंजूरी है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो मैंने अहम टॉपिक का, और मैंने कहा जो मेरा हार्ट इसलिए कि अमेरिका को आज 3 साल बाद होश आया कि ओहो ये क्या हो रहा था, हम तो पैसे दे रहे थे तालिबान को। खैर एनीवे, पहले टॉपिक पे चलते हैं। गैर कानूनी और गैर मुल्की अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स के इनखला की पाकिस्तान छोड़ने की डेडलाइन खत्म होने के बाद गैर कानूनी मुकीम और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स का इनखला जारी है और 10 अप्रैल को 7,000 से जायद गैर कानूनी अफगान बाशिंदों को वतन वापस रवाना किया गया। मजमूई तौर पर पाकिस्तान छोड़ने वाले गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की तादाद 9,08,445 तक पहुंच चुकी है। तकरीबन 1 मिलियन ये अफगान हो चुके हैं जो अभी तक इनखला कर चुके हैं इस मुहिम के तहत। गैर कानूनी गैर मुल्की और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है, लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान की जानब से गैर कानूनी गैर मुल्की और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स की बाइज्जत वतन वापसी को भी यकीनी बनाया जा रहा है। हुकूमत ने इस बात को यकीनी बनाया कि गैर मुल्की अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स के इनखला के अमल के दौरान किसी से भी बदसलूकी से पेश नहीं आया जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान ने वापस जाने वालों के लिए न सिर्फ खुराक बल्कि बेहतरीन सेहत की सहूलियात भी फराहम की हैं थ्रू आउट देयर रूट। अब बात करते हैं दूसरे अहम मौजू पर। इसी हफ्ते पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम एक बहुत बड़ा प्रोग्राम इस्लामाबाद में इन्होंने मुनक्कद किया, जहां पूरी दुनिया के इन्वेस्टर्स तशरीफ लाए, जहां आलमी सरमायाकारी की जानब से अहम पेशरफ्त सामने आई है। SIFC मैं यहाँ तारीफ करने से नहीं रुकूंगा कि जो किरदार अभी तक SIFC के क़याम के बाद जो प्ले किया गया है इन्वेस्टर्स को एक प्लेटफॉर्म देने के लिए कि पाकिस्तान के अंदर आएं और वो इन्वेस्ट करें। हुकूमती काविशों के बायस पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 का कामयाब इनकाद हुआ, जिसमें आलमी और मुकामी सरमायाकारों ने भरपूर शिरकत की और मिनरल सेक्टर के फ़रोग के लिए तमाम मुल्की और गैर मुल्की शुरका ने बड़ा मुस्बित अजहार ख्याल किया और इस सेक्टर में पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल की नवीद सुनाई गई, जिससे बहुत जल्द बैरूनी सरमायाकारी और ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा देखने में आएगा। जैसा कि क्या खूब इकबाल ने कहा कि नहीं है नाउमीद इकबाल अपने कश्ते वीरां से, जरा नम हो न मट्टी बहुत जरहेज है साकी। सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे के CEO अब्दुल्ला अल शर्मानी ने पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 में शिरकत पर खुशी और इसका इजहार करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। यहाँ मैं आपको अपनी पिछली एक वीडियो का रेफरेंस देता जाऊँ, जिसमें मैंने आपको बहुत पहले कुछ 7-8 महीने पहले मैंने ये सारा आपको प्रोग्राम बताया था जो R&D पाकिस्तान के अंदर इस मिनरल्स के सेक्टर में की गई है और पिछले 2 साल में जितनी काविश की गई है और अब तक के सर्वे के मुताबिक पूरी दुनिया के जितने भी मिनरल्स के ज़खायर हैं उसका 40% अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर से निकल आया। मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम में शरीक कामरान राजा साहब का कहना था कि मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम ने पाकिस्तान को खातर ख्वाह फायदा होगा, ऐसे इवेंट सरमायाकारों का इत्मीनान बढ़ाएगा और आलमी सरमायाकारों की हौसला अफजाई से पाकिस्तान की सरमायाकारी को फ़रोग मिलेगा। काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स इसमें आए हुए थे और मैं अभी सबके पॉइंट ऑफ व्यू में जिनके चीदा जो मैटर करते हैं इन्वेस्टर्स और लोग, मैं उनका आपको सिर्फ छोटा छोटा बताता जा रहा हूं जो मुझे याद रह गया।
چیئرمینز جو ابھی نئے نئے اپوائنٹ ہوئے ہیں مائنز اینڈ منرلز کمیٹی کے، نوید اختر صاحب بڑے قابل آدمی ہیں. کہنا ہے کہ حکومت کا معدنی شعبے کی ترقی کے لیے منرلز انویسٹمنٹ فورم کی صورت میں کیا جانے والا یہ عملی اقدام بہت ہی خوشائند ہے. SIFC کی معاونت سے حکومت کا معدنی شعبے کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کیے جانے والے اقدامات قابل تحسین ہیں. اب بات کرتے ہیں آج کے تیسرے اور اہم موضوع پر. امریکی ایوان نمائندگان کی خارجہ امور کی کمیٹی نے نئے بل کی منظوری دے دی جس سے کسی بھی امریکی امداد کو طالبان تک پہنچنے سے روکا جائے گا. میں یہاں پوچھتا ہوں کہ آج 3 سال بعد آپ کو یاد آیا کہ کسی بھی امداد کو روکا جائے گا مینز کہ امداد جا رہی ہے اور اس کو روکا جائے گا. اب یار تم لوگ کس کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ یا آپ امداد دے رہے ہو یا امداد نہیں دے رہے ہو. روکا جائے گا کا کیا مطلب ہے؟ آپ یہ الفاظی دیکھیں ذرا تھوڑی سی. امریکی کانگریس کے رکن برائن ماسٹ نے افغانستان کے متعلق اہم بل پیش کر دیا. بل کا مقصد امریکی ٹیکس دہندگان کے پیسے کو افغان طالبان تک پہنچنے سے روکنا ہے. کانگریس مین برائن ماسٹ نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ امریکی ٹیکس دہندگان کی ایک بھی ڈالر طالبان کے ہاتھوں میں جائے، ایک بھی ڈالر. اور وہ جو بلینز اینڈ بلینز ڈالر کا اسلحہ تم لوگ 3 سال پہلے 4 سال پہلے چھوڑ کے گئے ہو، وہ کن کا تھا؟ وہ ٹیکس دہندگان کا ہی پیسہ تھا. آج جتنی بے روزگاری اور انفلیشن امریکہ میں ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ جو امریکہ کی افغان پالیسی تھی اور یہ جو اسلحہ چھوڑ کے گئے اور یہ اسلحہ خریدا گیا. یہ ساری جو ویپن انڈسٹری ہے نا، یہ ساری دنیا کی بدامنی کی گیم کے پیچھے یہ ساری کا سارا اگر آپ اس کی متھ نکالیں گے نا تو آپ کو یہ ویپن انڈسٹری ملے گی. اب وہ ویپن خریدا گیا، وہ ویپن افغانستان میں بھیجا گیا، وہ استعمال ہوا، پھر وہ ادھر ہی چھوڑ دیا گیا اور امریکہ واپس چلا گیا. اور اب امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم ڈالر نہیں دیں گے. امریکی محکمہ خارجہ کی خصوصی حکمت عملی تیار کرنی ہوگی اور دیگر ممالک اور غیر سرکاری تنظیموں کو طالبان یا مادی امداد فراہم کرنے سے روکا جائے گا. یہ بل 23 قانون سازوں کی حمایت سے کانگریس میں پیش کیا گیا. امریکی حکومت نے گزشتہ 3 سالوں میں افغانستان کو 2 ارب ڈالر سے زائد کی امداد، یعنی کہ 3 سالوں میں 2 ارب ڈالر دے چکے ہوئے ہیں. اور اب اچانک خیال آیا ہو یہ تو ہم تو ٹیررزم کو پروموٹ کر رہے ہیں. اس بل کی منظوری کے بعد امریکی حکومت کی پالیسی مزید سخت ہو سکتی ہے. اب یہ جو ساری خبر میں نے آپ کو دی ہے نا، اس میں بہت سارے مسٹر چونز اینڈ مسٹر چناکیز ہیں. وہ اس وجہ سے کہ امداد روکی جائے گی، پالیسی مزید سخت ہو سکتی ہے، مالی یا مادی. اب اس کے اندر سارے کے سارے جو یہ کس کو بیوقوف بنانے کے لیے اس کو وائٹ واش کیا جا رہا ہے، آئی واش کیا جا رہا ہے، یہ اب آنے والے وقت میں آپ کو پتہ چل جائے گا. اس کے ساتھ ہی آج کے ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.